अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है ऐसे इश्क हुआ तुमसे, जिसकी राइटर है नादिया अहमद। यूनिवर्सिटी पहुंचकर साले ने सबसे पहले वो काम किया जिसके लिए वो आज इतनी सुबह ख्वार होने यूनिवर्सिटी आई थी, यानी असाइनमेंट जमा करवाना। और अब पुरसुकून से अंदाज में दोस्तों के दरमियान खड़ी अपना आज का कारनामा इन सब के गोश गुजार कर रही थी कि असाइनमेंट फ़ाइल पे अपने नाम का लेबल लगाकर इसने सुबह आते ही प्रोफेसर वजीहा को दे दी थी और इनसे अपनी ज़िम्मेदारी और काबिलियत पे ढेरों दाद भी वसूल कर चुकी थी। अब तक तो इसे पता चल चुका होगा ना, सीमा ने सवाल किया। सुबह साले इसी के साथ यूनिवर्सिटी आई थी। पता चल जाता तो इसकी कॉल आ जाती। अभी तक राब्ता ना करने का मतलब है इसने अपनी फ़ाइल चेक नहीं की, इसने नफ़ी में सर हिलाते हुए जवाब दिया। वो अरहम से बखूबी वाकिफ़ थी। इसे मालूम था कि अरहम कभी अपने लिखे को दोबारा चेक नहीं करता, क्योंकि वो इसे मुकम्मल करने में इतना वक्त और तवानाई लगा देता है, इसे कामिल बनाने में इतनी तहकीक करता है कि तकमील के बाद किसी गलती की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। वो कभी असाइनमेंट वाला सफ़ा पलट कर नहीं देखेगा, बल्कि ज्यों कि त्यों फ़ाइल प्रोफेसर वजीहा को दे देगा। यार, वैसे तुमने इस बेचारे के साथ अच्छा नहीं किया। महानूर को बहरहाल इसकी हरकत अच्छी नहीं लगी थी। वो इसका भी हम जमात था और अक्सर पढ़ाई के सिलसिले में इसकी मदद करता रहता था। साले की दोस्त होने के बावजूद महानूर की हमदर्दियाँ अरहम के साथ थीं और वो इसका इजहार किए बगैर रह नहीं पाई। अदले का बदला माय डियर, इसने जो मेरे साथ किया मैंने वही इसके साथ कर दिया। इसकी वजह से मेरा कितना टाइम ज़ाया हुआ। अपनी मुस्कुराहट समेटते हुए इसने तंज़िया लहजे में जवाब दिया। फिर भी साले, तुम्हारे पास काफ़ी वक्त था असाइनमेंट मुकम्मल करने के लिए। तुम चाहती तो तसल्ली से अपना काम मुकम्मल कर सकती थी। पिछले हफ्ते वो यूनिवर्सिटी अपनी बीमारी की वजह से नहीं आ सकी थी और इसी दौरान प्रोफेसर वजीहा ने इनके फाइनल सेमेस्टर का असाइनमेंट जमा कराने का ऐलान कर दिया था। साले चौंके अरहम के ही नोटिस से काम चला रही थी, तो इस दौरान इसे किसी हम जमात से राब्ते की ज़रूरत महसूस ही नहीं हुई। अरहम ने इसे मौजू ही गलत बताया और साले इसी मौजू पे घर बैठी काम करती रही। वो तो फ़कत 2 दिन पहले यूनिवर्सिटी आने के बाद इसे हकीकत का इल्म हुआ, लेकिन फिर अरहम से बदला कैसे लेती। एक तो गुस्सा, दूसरे बीमारी में बैठकर की गई मेहनत के ज़ाया होने का अफसोस। शिकायत करती भी तो किससे। बस यही सोचा कि अब तो अरहम की ही फ़ाइल चुराकर अपने नाम से जमा कराएगी। बट यू डोंट वरी, अरहम को ब्लैंक पेपर थोड़ी जमा करवाने दूंगी। मैंने असाइनमेंट मुकम्मल किया है, लेकिन इंटरनेट से कॉपी करके। शरारत से महानूर को देखते हुए इसने बाएं आंख दबाई। कितनी बुरी बात है साले यार, ऐसे तो इसे ज़ीरो मिलेगा, इस पे कॉपी का चार्ज अलग लगेगा। इसका मुंह खुला का खुला रह गया। बड़ी फ़िक्र हो रही है अरहम की महानूर। वैसे अरहम को भी तुम्हारी काफ़ी फ़िक्र रहती है, इसने शौक़ अंदाज में कहकर महानूर के सुर्ख गालों को देखा, जो अक्सर अरहम के ज़िक्र पे यूं ही सुर्ख हो जाया करते थे। क्या क्या मतलब? वो जैसे झींप सी गई। कुछ नहीं, सीमा को आंख से इशारा करती वो इसके साथ धीमे सुरों में गिनगिनाती क्लास की तरफ चल दी। पीछे महानूर अब तक उलझी हुई खड़ी थी। बहरहाल वो साले की दोस्त थी और अरहम से हमदर्दी होने के बावजूद इसे सच बताकर इन दोनों के दरमियान झगड़े की वजह नहीं बन सकती थी। इसीलिए कंधे उचकाते इन दोनों को इनके हाल पे छोड़कर वो भी इनके पीछे पीछे चलने लगी थी। मैं अंदर आ जाऊं? इसके कमरे के दरवाजे पे हल्की सी दस्तक देकर वो बेतकल्लुफ़ी से अंदर दाखिल हुई और दोस्ताना अंदाज में सवाल किया। अरहम स्टडी टेबल पे झुका अपनी डायरी लिखने में मसरूफ़ था। तुम अंदर आ चुकी हो, इसे अंदर देखकर जिताते अंदाज में जवाब देकर झटपट डायरी बंद करके स्टडी टेबल की दराज में रख कर इसे मुकफ़्फ़ल किया और चाबी जेब में रख ली। अब बस भी करो अरहम, अब तो मुझे पता चल चुका है, अब तो मुझसे छुपाना बंद करो। साले मुस्कुराती हुई इसके चली आई।
ہم جماعت ہونے کے باوجود ان کی یونیورسٹی میں بات چیت نہ ہونے کے برابر تھی۔ صالح کا اپنا گروپ تھا اور ارحم کے اپنے دوست۔ گھر واپسی کے وقت بھی ان کے درمیان آج کوئی بات نہیں ہوئی تھی، لیکن صالح کے اندر خود بدھ مچی ہوئی تھی کہ کہیں اس کی چوری پکڑی نہ جائے، اور اسی بات کی تصدیق اور ٹو لینے وہ ارحم کے کمرے میں آئی تھی۔ ویسے تو وہ ارحم کے کمرے کے اکثر ہی چکر لگاتی رہتی تھی، لیکن صرف اس وقت جب وہ وہاں موجود نہیں ہوتا تھا۔ ارحم بخوبی جانتا تھا کہ صالح گاہے بگاہے اس کے کمرے کی تلاشی لیتی ہے، اسی لیے وہ چیزیں جنہیں صالح سے چھپانا مقصود ہوتا انہیں ہمیشہ تالے میں ہی رکھتا، جیسے اس کی ڈائری جسے وہ باقاعدگی سے لکھنے کا عادی تھا اور جس کی ٹوہ میں صالح اکثر رہتی تھی، لیکن ارحم کی احتیاط کے سبب آج تک وہ اس کے ہاتھ نہ لگ سکی تھی۔ کوئی کام تھا کیا؟ ارحم نے اس کے زومانی لہجے کو نظر انداز کرتے ہوئے نہایت سنجیدگی سے پوچھا۔ آج ماہنور تمہارا کافی فیور کر رہی تھی، میں نے یوں ہی شرارت میں تمہارا نام کیا لے لیا، وہ تو ہاتھی گھوڑے لے کے چڑھ دوڑی مجھ پہ، تمہارا جادو سر چڑھ کے بول رہا ہے۔ قصور اس کا بھی نہیں، تم ہو ہی اتنے ہینڈسم اور اسمارٹ۔ کیا ماہنور، کیا یونیورسٹی کی کئی لڑکیاں تم پہ دل و جان سے فدا ہیں؟ ماہنور صالح کی اچھی دوست تھی اور کچھ عرصے سے مستقل ارحم سے پڑھائی میں مدد لے رہی تھی۔ ارحم بھی بالخصوص وقت نکال کر اس کی مدد کرتا تھا۔ یہ ماہنور کا رویہ تھا کہ جب سے اس کی ارحم سے بے تکلفی بڑھی تھی، وہ صالح کے سامنے کھل کر اس کی حمایت میں بولنے لگی تھی، تو دوسری طرف ارحم کا اسے اتنی اہمیت دینا صالح کو یقین دلا چکا تھا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ارحم کو اکثر ماہنور کا نام لے کر چھیڑتی، جس پہ ارحم کبھی مسکرا کر تو کبھی خاموش رہ کر اس کے شک کو یقین میں بدل رہا تھا۔ آج دیکھا ہی نہیں سورج کس طرف سے نکلا تھا۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا صالح؟ تم اور میری تعریف میں اتنا وقت ضائع کرو، بات کچھ ہضم نہیں ہوئی؟ کرسی کی پشت سے کمر ٹکائے آرام دہ انداز میں بیٹھ کر اس نے صالح کو مشکوک نگاہوں سے دیکھا۔ کرسی کی پشت سے کمر ٹکائے آرام دہ انداز میں بیٹھے ماہنور کے تذکرے کو قصداً نظر انداز کر دیا تھا۔ تم ایسا کرنا، رات کے کھانے کے بعد بڑے ابا سے چورن لے کر کھا لینا، ہاضمے کا بہترین حل ہے وہ شرارت سے ہنسی۔ بک بک ختم کرو اور بتاؤ یہاں کس لیے آئی ہو؟ ارحم اس سسپنس سے بیزاری محسوس کرنے لگا تھا۔ وہ تم سے یہ پوچھنا تھا، تم نے اسائنمنٹ جمع کرا دیا اپنا؟ بالآخر اس نے جھجکتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں کروا دیا تھا، جواب فی الفور دیا۔ گڈ۔ تسلی پاتے ہی وہ مزید کچھ کہے بغیر دروازے کی طرف پلٹی۔ سنو، تم صبح کس فرینڈ کے ساتھ یونیورسٹی گئی تھیں؟ ارحم نے بے ساختہ سوال کیا۔ سیما کے ساتھ۔ ہمیں صبح فرسٹ ٹائم میں اسائنمنٹ جمع کرانا تھا۔ صالح نے واپس مڑ کر ارحم کو دیکھ کر مسکرانے کی ناکام کوشش کی۔ اسے حیرت تھی یہ سوال ارحم نے پہلے کیوں نہیں کیا۔ اس کے یا عبیر کے کسی دوست کے ساتھ جانے پہ سب سے زیادہ معترض ارحم ہی ہوا کرتا تھا۔ وہ تو مجھے بھی کرانا تھا، تو کیا ضرورت تھی سیما کو زحمت دینے کی؟ ہر روز میرے ساتھ جاتی ہو، آج کیا مسئلہ تھا؟ 10 منٹ رک جاتی تو کون سی قیامت آ جاتی؟ اس کے لہجے میں واضح ناپسندیدگی تھی۔ اف، اب کیا میں اپنی دوست کے ساتھ یونیورسٹی بھی نہیں جا سکتی؟ روز تمہارے ساتھ جاتی ہوں، آج اس کے ساتھ چلی گئی تو کون سی قیامت آ گئی؟ اور ویسے بھی تم چوکیدار نہیں ہو میرے، اس نے تیز لہجے میں اپنا دفاع کیا۔ یہ تم بڑے ابا سے کہنا، انہوں نے ہی میری ڈیوٹی لگائی ہے تم سب لوگوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کی، وہ خود ہی لیں گے تمہاری کلاس۔ پرسکون اور مطمئن انداز میں کہتا ہوا وہ اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بڑے ابا کی دھمکی بہرحال جان گسل ثابت ہوئی تھی۔ تم سے بات کرنا ہی فضول ہے، بڑے ابا کا چمچا۔ پیر پٹکتے منہ بسوڑتے وہ کمرے سے باہر نکل گئی تو ارحم نے اپنی مسکراہٹ بحال کی۔ اس کا بڑے ابا کو شکایت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ قسط تو پہنچے اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔